MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। लाहौर हाईकोर्ट का 2002 से कबल का तोशाखाना रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म। लाहौर हाईकोर्ट में क़याम पाकिस्तान से अब तक तोशाखाना की तफसीलात फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। काबीना सेक्रेटरी रिकॉर्ड समेत अदालत में पेश हुए। लाहौर हाईकोर्ट ने कार्रवाई 13 मार्च तक मुलतवी कर दी। सदर मुमलिकत ने फाइनेंस बिल 2023 की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत ने फाइनेंस बिल 2023 की मंजूरी आइन के आर्टिकल 75 के तहत दी है। इंतखाबात की तारीख का मामला। इलेक्शन कमीशन का आज होने वाला इजलास मनसूख। इलेक्शन कमीशन सदर के अहकामात पर अब खुद फैसला नहीं करेगा। इलेक्शन कमीशन सदारती अहकामात पर अपना मौक़िफ़ सुप्रीम कोर्ट में पेश करेगा। इलेक्शन कमीशन ने आईनी माहिरीन की तहरीरी हुई राय मिलने पर आज सदारती हुक्मनामा पर फैसला करना था। जेल भरो तहरीक में अज़ खुद गिरफ्तारी देने वालों को 1 माह मुख्तलिफ जेलों में रखने का फैसला। कोट लखपत और कैंप जेल में गुंजाइश से ज़ायद कैदियों पर PTI रहनुमाओं को पंजाब की मुख्तलिफ जेलों में मुंतकिल करने का फैसला किया गया। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर समेत दीगर को आज मुख्तलिफ जेलों में मुंतकिल किया जाएगा। आरिफ वाला में रेस्क्यू 1122 ने हमदर्दी की आला तरीन मिसाल कायम कर दी। कबूला शरीफ में सैकड़ों फुट लंबा दरख्त पर फंसे कौवे को रेस्क्यू करके आज़ाद कर दिया। हंगू पुलिस के नौजवानों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद की तरबियत फराहम करने के लिए 2 रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद पुलिस लाइन्स हंगू में किया गया, जहां पाकिस्तान रेड क्रिसेंट सोसाइटी के सेहत के पेशा और माहिरीन की जानिब से हंगू पुलिस की 50 जवानों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद में हिस्सा लेने के मुतालिक मुकम्मल तरबियत दी गई, जिसका मकसद पुलिस एहलकारों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद की महारत से आरास्ता करना और पुलिस की पेशा वराना इस्तेदादकार में इजाफा है। गुजरा एरिया मैनेजर वकास अहमद चीमा ने मुकामी मैरिज हॉल में स्टेट लाइफ इंश्योरेंस का सालाना फंक्शन मुनाकिद किया, जिसमें खुसूसी शिरकत रीजनल चीफ इनामुल्लाह चौधरी ने की। बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले नुमाइंदान को इनामात दिए गए। हमारे गुजरे के उनका ये बहुत शानदार और वेल ऑर्गेनाइज फंक्शन था, जिसमें हम यहाँ पे हाज़िर हुए हैं। मेरे साथ महमूद हसन साहब हैं, जोनल हेड जंग, और मौज़म अली मौज़म साहब हैं, प्रिंसिपल रीजनल ट्रेनिंग अकेडमी फैसलाबाद। मुझे बड़ी खुशी हुई है कि वकास अहमद चीमा साहब ने आज का ये प्रोग्राम बहुत शानदार तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया और अपने एरिए के बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पे जमा किया। बहुत ज़बरदस्त ये मीटिंग इनकी हुई है और मुझे बड़ी उम्मीद है कि वकास चीमा इंशाल्लाह ताला इस साल जंग जोन को लीड करेंगे। जंग जोन के अंदर इनका एरिया है और मुझे उम्मीद भी है और मेरी दुआ भी है कि ये इस जोन के अंदर नंबर 1 पोजीशन हासिल करे। मैं आप सबका भी, मीडिया के तमाम दोस्तों का भी शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग भी तशरीफ़ लाए हैं और आपने हमारे इस प्रोग्राम को कैप्चर किया है। डिप्टी कमिश्नर टोबा टैक्सिंग अदनान इरशाद की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर अनम फातिमा की ज़ेर क़यादत गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल नंबर 1 कमालियता कलमा चौक तक हफ्ता सफाई मुहिम मनाने के हवाले से आगाही वॉक का एहतमाम किया गया, जिसमें डिप्टी DO एजुकेशन यावर अली इंसारी और सिविल सोसाइटी मेंबरान, अमन कमेटी अफसरान, मुलाजमीन समेत तलबा व तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। भाग शहर में नेशनल पार्टी के ज़ेर एहतमाम बारखान वाक़े के खिलाफ एहतजाजी रैली और मुजाहिरा। रैली के शुरका जहांगीर चौक से रवाना हुए और मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए मेन बाजार भाग पर एहतजाजी मुजाहिरा किया। रैली के शुरका का खान मोहम्मद मलिक के ख़ानदान के और दीगर 5 अफराद को बाजियाब करने और वाक़ई में मुलव्विस बासर शख्स को कैफिर किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा।
لائنز اپنی جانب بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں پاکستان تحریک انصاف ٹائیگرز فورس وومن کی تقریب مقامی ہوٹل میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں ڈسٹرکٹ جہلم کی نامزد خواتین عہدیداران کو نوٹیفیکیشن تقسیم کیے گئے۔ تقریب کی مہمان خصوصی میڈم شمیم آفتاب نے جہلم کی ٹائیگرز وومن کو نوٹیفیکیشن تقسیم کیے۔ اس موقع پر سابق MP کیپٹن عمران، میڈم شمیم آفتاب، نبیلہ فضل، فروز ایشان، میجر آصف، صباحت رضوی، وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ شیخ محمد احمد موجود تھے۔ اس موقع پر شیخ احمد، میجر آصف اور خواتین نے MM5 نیوز سے خصوصی گفتگو کی۔ صباحت رضوی اور میں ایکس جنرل سیکرٹری ہوں ڈسٹرکٹ کی، تو یہ ابھی انہوں نے ڈیوٹی دی ہے عمران ٹائیگر میں وائس کیپٹن کی، تو انشاءاللہ ہم کام کریں گے الیکشن کے حوالے سے، ڈور ٹو ڈور بھی جائیں گے۔ ڈسٹرکٹ جہلم میں وہ الحمدللہ فعال ہو چکا ہے۔ پہلے ہمارے جو ڈسٹرکٹ کیپٹن ہیں وہ میجر آصف صاحب ہیں جو ساری چیز کو لیڈ کر رہے ہیں، اور ابھی جو ڈسٹرکٹ میں ویمن کے ساتھ جو ڈسٹرکٹ کو لیڈ کر رہی ہیں وہ میڈم فروا ان کے ساتھ ہیں۔ اور آج کا جو ایونٹ ہے وہ یہ اس لیے آرگنائز کیا گیا ہے کہ ہم پورے ضلع میں خان صاحب کے ساتھ ریڈی ہیں الیکشن کے لیے۔ خان صاحب کی ایک کال کے اوپر ہماری پوری ٹیم، بے شک وہ خواتین ہوں، بے شک نوجوان ہوں، ہر ایک بندہ انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کے لیے ریڈی ہے، اور خان صاحب کی ایک کال پہ ہم ہر کام کرنے کو تیار ہیں، پاکستان کے لیے ہر چیز کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے اور ہمیں اس سے پیار ہے۔ جی آج یہاں پہ عمران ٹائیگرز کا یہ پروگرام ہو رہا ہے، اور ہم نے عمران ٹائیگرز کو کیونکہ سیکٹر تک لے کے جانا ہے۔ پہلے ہماری ٹائیگر فورس تھی، اس نے 5 سال کام کیا، اور اب ہم کیونکہ الیکشن کی تیاری کی طرف جا رہے ہیں، اس لیے ہم نے سیکٹر تک ہم نئے لوگ نکال رہے ہیں تاکہ وہ لوگ آئیں، اور الیکشن میں وہ لوگ جو عمران خان کو سپورٹ تو کر رہے تھے لیکن وہ ہماری تنظیموں میں نہیں تھے، ہم ان لوگوں کو آگے لا کے چاہتے ہیں کہ وہ الیکشن کی ڈور ٹو ڈور کمپین بھی کریں، اور آخری جو دن ہے اس میں بھی ہمارے ساتھ فرنٹ فٹ پہ کھڑے ہوں، اور وہ جو ہم دھاندلی کا ایک رونا روتے ہیں کہ دھاندلی ہوگی، اس دھاندلی کو روکیں بھی اور ووٹرز کو نکالیں بھی، اور ہمارے وہی جو عمران ٹائیگرز ہیں وہی وہاں سے رزلٹ لے کے انشاءاللہ باہر آئیں گے۔ ہمارا یہی ویژن ہے عمران ٹائیگرز کا۔ السلام علیکم، آئی ایم ڈاکٹر شیبہ اکرم. I had been here and I am quite pleased. Especially for one policy I would like to appreciate, that was the positive step of Khan government as far as the health facilities for the public was concerned, because being a gynecologist I operated a lot of patients on Sehat Sahulat card, and besides that we took care of the needs of the warm clothing and rest of the things on behalf of Ehsaas program, and that were in enormous number distributed among the public, and that was the dire need in very cold weather in the December month. So it was done. So our doctors sector is contributing and participating wholeheartedly for the welfare of the community. جی آج کی جو میٹنگ ہے یہ جیسا شیخ صاحب نے بتایا کہ آج یہ وومن ٹائیگر ونگ جو ہے ہمارا عمران ٹائیگرز کا، یہ اس کی میٹنگ تھی۔ اس میں تمام عہدیدار جو PP وائز، چونکہ اس کی آرگنائزیشن ہے کہ ایک ڈسٹرکٹ کیپٹن ہے اور اس کے نیچے 3 ہمارے پاس PPs ہیں، تو 3 کیپٹنز اور ان کی آگے ٹیم، تو یہ سارے آج اکٹھے ہوئے تھے یہاں پہ، اور ہماری جو ریجن کی ہیڈ ہیں میڈم شمیم آفتاب، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے اسٹریٹجی تیار کرنی تھی، اور کہ کس طرح انہوں نے آگے کمنگ الیکشن میں اپنی ڈیوٹیز کس طرح سنبھالنی ہے، اور یہ نیچے ایون پولنگ بوتھ تک آپ کہہ لیں، ٹھیک ہے نا، کہ ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ہیں اور پھر جو پولنگ ٹیمز ہیں وہ ہم نے انشاءاللہ تیار کرنی ہے۔ تو میں چونکہ میل کی کنڈکٹ کر رہا ہوں، تو ہم اپنی بہنوں کو بھی ساتھ لے کے کہ اس کے اسٹریٹجی کے اوپر ایک ڈسکشن تھی، تو اس سلسلے میں آج یہاں پہ ہم نے ایک اسٹریٹجی تیار کی ہے۔ آزاد کشمیر میں مہنگائی کے اس دور میں ڈرائیور حضرات مجبور اور پریشان ہیں، وہ اس مہنگائی کے دور میں کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ MM5 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ڈرائیور حضرات نے کیا کہا، مزید جانتے ہیں ہمارے ہیڈ آف آپریشن نیوز محمد مرتضیٰ مغل سے۔
بالکل جیسا کہ اس مہنگائی کے دور میں عوام کا جینا دو بار ہو چکا ہے، اسی حوالے سے ہمارے ساتھ یہاں پہ ڈرائیور طبقہ موجود ہے، کیونکہ یہ صبح سے آ کے یہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں اور پورا دن گاڑیاں ان کی کھڑی رہتی ہیں، اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ڈرائیور طبقہ موجود ہے۔ ہم ان سے بات کریں گے کہ وہ اس مہنگائی کے دور میں کیسے گزارا کر رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے گزارا کرتے ہیں جی، یہاں پہ کیا ہے نا، پٹرول اتنے مہنگا ہے کہ لوگ یہاں پہ آتے نہیں ہیں، صبح آتے ہیں شام کو واپس چلے جاتے ہیں، گزارا ہوتا ہی نہیں ہے۔ مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ آٹے کا ریٹ دیکھ لیں، پٹرول کا ریٹ دیکھ لیں، لوگوں کے جو ہے نا ریسورس ان سے باہر چلی گئی ہے سب باتیں۔ غریبی بہت زیادہ ہے ادھر، مہنگائی بھی بہت زیادہ ہے، پٹرول نہیں مل رہا ہے، پٹرول بہت مہنگا داموں میں ملتا ہے، تو کیا کریں ہم لوگ، کیسے مزدوری کریں؟ ادھر ہمارے پاس کوئی آدمی بھی نہیں آتا ہے۔ اب بازار میں جتنی مہنگائی ہے، بازار کو کوئی انتظامیہ ہے ہی نہیں ہے ادھر میں، نہ ہی کوئی چیک کرتا ہے بازار کو، جتنے میں مرضی وہ دکاندار سودا دے۔ یہ جو حکومت ہے، کوئی جب بھی مہنگائی ہوتی ہے تو جو پچھلی حکومت پہ ملبہ گرا دیا جاتا ہے۔ اس بار بھی آپ دیکھ لیں کتنی مہنگائی ہے، اگر آپ کو یہ کیمرہ مین دکھا سکے کتنی گاڑیاں ادھر کھڑی ہیں، تو سواری مل نہیں رہی، پٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے کوئی شہر کا رخ نہیں کر رہا۔ ظاہر ہے کوئی ہمارے ساتھ آئے گا تو بزنس بھی چلے گا۔ آپ نے ڈرائیور حضرات کی باتوں کو سنا، ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ اس مہنگائی کے دور میں بہت ہی مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ سواری ہمیں ملتی نہیں، ہم پورا دن اسی طرح کھڑے رہتے ہیں اور رات کو واپس چلے جاتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد فیضان کے ساتھ مرزا مغل، ہیڈ آف آپریشن نیوز، آزاد کشمیر۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما چودھری مناف احمد نے اپ ٹاؤن پارک لندن میں فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ زنگو کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر کسٹمرز کے لیے 50% ڈسکاؤنٹ مقرر تھا۔ افتتاحی تقریب میں عزیز و اقارب، دوست احباب سمیت معروف سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات نے شرکت کی اور چودھری مناف احمد کو مبارکباد اور کاروبار میں خیر و برکت کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ میئر آف لیوشم توصیف انور کی جانب سے مختلف شعبوں میں کام کرنے والے افراد کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی خاص بات، MM5 نیوز کے بیورو چیف کیسر چودھری کو بیسٹ کمیونٹی میڈیا کوریج پر اعزازی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ انہوں نے اپنا ایوارڈ MM5 نیوز کے نام کر دیا۔ انہوں نے کہا ایک اور مائل سٹون کو طے کرنا MM5 نیوز کے بغیر ممکن نہیں تھا۔ کیسر چودھری بیورو چیف MM5 نیوز کی رپورٹ کے مطابق میئر آف لیوشم توصیف انور کی جانب سے مختلف شعبوں میں کام کرنے والے افراد کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف شعبوں میں غیر ضروری خدمات کے اعتراف میں لوگوں میں اعزازی سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب کی خاص بات، MM5 نیوز کے بیورو چیف کیسر چودھری کو بھی اعزازی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ انہوں نے اپنا ایوارڈ MM5 نیوز کے نام کر دیا۔ ان کا کہنا تھا ایک اور مائل سٹون کو طے کرنا MM5 نیوز کے بغیر ممکن نہیں تھا۔ توصیف انور نے کہا اس تقریب کا مقصد اپنے پاکستانی لوگوں کو اکٹھا کرنا اور ان کے حوصلے بلند کرنا تھا، تاکہ آنے والے دنوں میں لوگ مزید محنت اور لگن سے بڑھ چڑھ کر کام کر سکیں۔ میئر توصیف انور نے ناصر اقبال صاحب کی کاوش کو بھی سراہا کہ انہوں نے آج کی تقریب کا اہتمام کم وقت اور پورے جذبے میں کیا۔ انٹرنیشنل بزنس اینڈ پروفیشنل کارپوریشن کے چیئرمین رضوان سلیحریہ نے میئر آف لیوشم کا شکریہ ادا کیا اور کہا ایسی ایونٹ سے حوصلے بلند ہوتے ہیں اور کمیونٹی میں اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ جبکہ کشمیر پریمیئر لیگ کے صدر عارف ملک نے اور KPL کی پوری انتظامیہ نے بھی تقریب کو خوب سراہا۔ چیف آرگنائزر ایسٹ لندن عامر خان، صدر بارکنگ اینڈ گینٹس ہل عارف بھٹی، شیخ معظم عامر خان، پولیٹیکل افیئر PTI UK حافظ توصیف، میاں منظور، رومانہ کوثر، سائرہ خان، عظمت ایوان، خواجہ ابی، سید سبطین علی شاہ، سید مجتبیٰ علی شاہ، ملک عادل، ذیشان جمشید، سید معراج نے بھی سرٹیفکیٹ ملنے پر میئر آف لیوشم کا شکریہ ادا کیا۔ تقریب کے آخر میں مرحوم سینئر صحافی مبین چودھری کے ایصال ثواب کے لیے دعا اور 1 منٹ کی خاموشی بھی کی گئی۔ شرکا نے MM5 نیوز سے بات بھی کی۔
जी आज हमने IBPC को इनवाइट किया ल्यूशम काउंसिल में, और ल्यूशम काउंसिल की तरफ से एक वे ऑफ रिकग्निशन था उनके काम का जो कम्युनिटी के लिए करते हैं, और उसके साथ KPL के भी आए हुए थे, आरफ मलिक, उनको भी बुलाया। तो ये और भी जो कम्युनिटी के हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं उन्हें भी हमने आज सर्टिफिकेट दिए उनके काम को अप्रिशिएट करने के। आई थिंक इट्स द लीस्ट वी कैन डू अ लोकल इलेक्टेड पॉलिटिशियन, कि एनकरेज करें हमारी कम्युनिटी को और उनके काम को रिकग्नाइज करें। मैं मेरा लूशम का इंतहाई मशकूर हूँ जिन्होंने इंतहाई शॉर्ट नोटिस पे इतना ब्यूटीफुल इवेंट ऑर्गेनाइज किया और IBPC के तमाम मेंबरान को इंक्लूडिंग चेयरमैन सर्टिफिकेट से नवाजा। मेरा लूशम जो है जो अपने खिदमत के तहत वो कम्युनिटी की खिदमत करने के लिए पहले ही बहुत ज़्यादा मशहूर है, और मैं उनका दिल की इंतहा गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमें इनवाइट किया और सर्टिफिकेट से नवाजा। मेरे तोसीफ साहब ने आज जो महफिल सजाई है माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा, और इतनी शॉर्ट नोटिस पे इतनी ज़्यादा कम्युनिटी को उन्होंने इकट्ठा किया, सबको अवार्ड से नवाजा, सबकी बात सुनी है एंड डिबेट हुई है पाकिस्तान की सॉफ्ट इमेज पे, और अल्हम्दुलिल्लाह सॉफ्ट इमेज तो यही है कि ये जो हमें यहाँ पे बैठ के रिप्रेजेंट कर रहे हैं इधर, और इंशाल्लाह और भी हमारे MNA MPs हमारा देख लें, मेयर लंदन का देख लें, बहुत सारे लोग हैं जो हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यही सॉफ्ट इमेज है पाकिस्तान की। इंशाल्लाह हम सब कोशिश करेंगे, सब कंट्रीब्यूट करेंगे इसमें। आज हम यहाँ सिविक सेंटर में आए हैं, लूशम जो मेयर साहब हैं उन्होंने हमें इनवाइट किया है, और यहाँ पे जो ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है जो प्रोफेशनल काम कर रहे हैं और डिफरेंट फील्ड्स में जो काम करते हैं उनको इनवाइट किया गया है यहाँ पे, उनकी जो अचीवमेंट है उसको एक्नॉलेज करने के लिए, उनका जो काम यहाँ पे करते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा जेस्चर है इनकी तरफ से कि जो यहाँ पे प्रोफेशनल डिफरेंट वर्कर्स है उनका काम एक्नॉलेज कर रहे हैं। तो हमें बहुत खुशी हुई है कि हम यहाँ पे भी आए हैं और यहाँ पे हमने हिस्सा लिया, और हमें भी जैसे अवार्ड मिला है, सर्टिफिकेट मिले हैं सबको। सो इट्स अ गुड जेस्चर, थैंक यू। वंडरफुल इवेंट जी, मैं तोसीफ साहब का शुक्रगुजार है कि उन्होंने हमें इनवाइट किया। मैं समझता हूँ कि इस तरह की इवेंट करने से कम्युनिटी के अंदर जो जज्बा बढ़ता है, उसमें काम करने का, एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ने का। हर वो बंदा जो मैं समझता हूँ MP, लॉर्ड या किसी भी अहदे पे है जो पाकिस्तान को प्रमोट कर सकता है, पाकिस्तानी पीपल को सपोर्ट करता है, पाकिस्तानी बिजनेस को सपोर्ट करता है, इकॉनमी को कर सकता है, उसको ज़रूर इस तरह के इवेंट्स करने चाहिए, और हमारी सपोर्ट इन सबके साथ है। मेरे तोसीफ का वंस अगेन शुक्रिया, और मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया। आज हम लोग लूशम के टाउन हॉल में हैं, और सबसे पहले मैं तोसीफ साहब को जो मेयर हैं यहाँ के पाकिस्तानी को मुबारकबाद देता हूँ। और जैसा कि इन्होंने ये ऑर्गेनाइज़ किया है, बड़ी खुशी हुई है कि पाकिस्तान के डिफरेंट लोगों को जमा किया जिन्होंने अपने अपने शोबों में पाकिस्तान के लिए कुछ किया है, और इस हलाली परचम को ऊपर लेके गए। जैसे पाकिस्तान ने हमें नाम दिया, अब हम तमाम पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ बनता है कि पाकिस्तान के लिए आगे बढ़ के नेक नीति के साथ उस हलाली परचम के लिए काम करें, और झंडा पाकिस्तान होगा तो इंशाल्लाह हम इसी तरह यूनाइटेड होंगे। और इस कामयाब इवेंट पे मैं तोसीफ साहब को एक दफ़ा फिर मुबारकबाद देता हूँ। सबसे पहले तो आज मैं लूशम तोसीफ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें कम्युनिटी की सर्विस के लिए रिकॉग्नाइज़ किया और आज इधर दावत दी, और हम उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। मेयर जो तोसीफ साहब है, इनकी कम्युनिटी के लिए बड़ी सर्विसेज हैं, और ये जा बजा जो ना कम्युनिटी के लोगों को यहाँ बुलाते हैं, डिफरेंट जो सेक्टर्स के लोग हैं, मीडिया है, हेल्थ है, बिजनेस कम्युनिटी है, पॉलिटिशियंस हैं, और इनको ये क्रेडिट जाता है कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तानियों को प्रमोट किया, और पाकिस्तान जिन लोगों ने भी अच्छी अचीवमेंट्स किए उनको इन्होंने हमेशा आगे लाया, उनको अवार्ड से नवाजा। तो हम इनका और इनकी सारे मैनेजमेंट का बहुत शुक्रिया। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।